अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू घर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रोहिंग्या मुसलमानों की, जिन पर बर्मा की हुकूमत और वहां के बुद्धमत मुजाहिद के लोगों ने जुल्म सतम का बाजार गर्म किया हुआ है। इनका कत्लेआम किया जा रहा है और इनको मजबूर किया जा रहा है कि वो बर्मा छोड़कर चले जाएं। आखिर रोहिंग्या मुसलमान हैं कौन और इन पर इस कदर मुजालम की वजह क्या है? वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के बटन पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो के बारे में फौरी पता चल सके। म्यांमार को बर्मा भी कहा जाता है। म्यांमार 1937 तक बरसगीर का ही हिस्सा समझा जाता था। फिर बरतानिया ने 1937 में बरसगीर से अलग करके एक अलहदा कॉलोनी का दर्जा दे दिया। 1948 में ये बरतानिया से आजाद हो गया। म्यांमार की तकरीबन 5.5 करोड़ की आबादी में 99% बुद्धमत, 4% मुसलमान, 4% ईसाई, 1% हिंदू और 2% दीगर मज़ाहब के मानने वाले हैं। यहाँ पर इस्लाम की आमद के आसार 11वीं सदी से भी पहले के हैं। 7 सूबों के इस मुल्क में मुसलमानों की अक्सरियत रखाइन में आबाद है और यहाँ तकरीबन 6 से 8 लाख के करीब मुसलमान रहते हैं जिन्हें रोहिंग्या कहा जाता है। जबकि म्यांमार से मुल्का बांग्लादेश के जनूबी हिस्से में तकरीबन 3 लाख रोहिंग्या बाशिंदे रहते हैं। इनमें से ज्यादातर ऐसे हैं जो म्यांमार से जान बचाकर वहां पहुंचे हैं। रोहिंग्या मुसलमानों की जबान और कल्चर बांग्लादेश के चट्टागांग के लोगों जैसा है। एक गलत ख्याल ये भी है कि रोहिंग्या मुसलमान असल में चट्टागांग से हैं। रोहिंग्या मुसलमान म्यांमार के अलावा 3 लाख बांग्लादेश में, 2 लाख पाकिस्तान में, 1 लाख थाईलैंड में और 25,000 मलेशिया में आबाद हैं। इनकी जुबान रोहिंग्या या रोहिंग्या कहलाती है, जो म्यांमार भर में आम तौर पर बोली जाने वाली जुबानों से यकसर मुख्तलिफ है। रोहिंग्या बरादरी को मुल्क में आबाद दीगर 135 नस्ली ग्रुपों जैसी सरकारी सहूलियात हासिल नहीं है। ये बरादरी म्यांमार की साहली पट्टी रखाइन में रहती है और ये ज्यादातर घटिया कैंपों में गुजारा कर रहे हैं जहाँ इन्हें जिंदगी की बुनियादी सहूलतें भी मुयसर नहीं है। म्यांमार में रोहिंग्या अफराद को एक नस्ली ग्रुप के तौर पर तस्लीम ही नहीं किया जाता। म्यांमार के रोहिंग्या मुसलमानों में अक्सरियत बरसगीर की मशरकी रियासतों के लोगों और बंगालियों पर मुश्तमिल इन मुसलमानों की है जो जंग आज़ादी 1857 के बाद गिरफ्तारियों से बचने के लिए म्यांमार चले गए थे। इसके अलावा वो लोग जो बहादुर शाह जफर की जलावतनी में साथ थे। म्यांमार गालबन दुनिया का वाहिद मुल्क है जो मजहबी अनाद की वजह से अपने शहरियों को शहरी तस्लीम करने से अनकारी है। बर्मी बुद्धों का ख्याल है कि चूंकि मुसलमान यहाँ गैर कानूनी तौर पर हिजरत करके आए थे, इस वजह से इन्हें खुद को मुल्क का शहरी कहने का कोई हक हासिल नहीं है। इसलिए बार बार मुसलमानों पर जुल्म सतम का बाजार गर्म किया जाता है ताकि मुसलमान यहाँ से वापस हिजरत करके अपने मुल्कों में वापस चले जाएं। इन मजालम की वजह से मुसलमानों की बड़ी तादाद यहाँ से हिजरत करके बांग्लादेश के साहली इलाकों में पनाह लेने पर मजबूर हो गई है। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसने इन लोगों को न सिर्फ शहरियत दी बल्कि इन्हें अपने यहाँ आबाद भी किया। बेशुमार रोहिंग्या बांग्लादेश और इंडिया के रास्ते पाकिस्तान में आकर आबाद हुए। इस वक्त भी 2 लाख से जायद बर्मी मुसलमान कराची में आबाद हैं। म्यांमार में बहुत कम मुसलमान ऐसे हैं जो असल में बर्मी नस्ल से हैं। इस कहानी के सिरे 19वीं सदी से जाके मिलते हैं। 1826 की एंग्लो बर्मा जंग के नतीजे में बर्मा मुख्तसर वक्त के लिए ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा बन गया और इसके बंगाल से लगने वाले सूबे रखाइन को आर्जी तौर पर ब्रिटिश इंडिया एम्पायर का हिस्सा बना लिया गया, जिसके बाद हिंदुस्तानी मजदूर काश्तकारी और दीगर कामों के लिए बरतानवी सल्तनत के कोने कोने में भेजे जाने लगे। इस पॉलिसी के तहत बर्मा के सूबे रखाइन में भी बंगाली किसान आबाद हुए। 1859 की मरदमशुमारी के मुताबिक सूबा रखाइन की 5% आबादी मुसलमान थी। इनमें कुछ नस्ली बर्मी भी थे जो 15वीं सदी या बाद में मुसलमान
مسلمان ہوئے اور باقی وہ تھے جو نسلی لحاظ سے چٹاگانگ کے پہاڑی علاقے کے رہنے والے تھے۔ 1948 میں برما کو آزادی ملنے کے بعد وہاں کی حکومت نے ان کی نقل مکانی کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ یوں میانمار کے زیادہ تر لوگ روہنگیا کو بنگالی سمجھنے لگے۔ حکومت نے یونین سٹیزن ایکٹ کے نام سے ایک قانون کی منظوری دی جس کے تحت ان نسلی برادریوں کا تعین کر دیا گیا جنہیں ملکی شہریت کا حقدار قرار دیا جا سکتا ہے۔ انسانی حقوق کے ایک ادارے کی 2015 میں شائع ہونے والی رپورٹ کے مطابق ان میں روہنگیا برادری کو شامل نہیں کیا گیا اور اسی وجہ سے روہنگیا کے بیشتر افراد اب تک شہریت سے محروم ہیں۔ اس قانون میں روہنگیا کے ایسے افراد کو شناختی کارڈ جاری ہونے کا حق دیا گیا جو کم از کم 2 نسلوں سے میانمار میں آباد ہیں۔ یوں شروع میں اس برادری کے بہت سے افراد کو شناختی کارڈ اور شہریت بھی دے دی گئی جس کے باعث روہنگیا کے متعدد افراد منتخب ہو کر ملکی پارلیمنٹ میں بھی پہنچے۔ 1962 میں میانمار میں فوجی بغاوت کے بعد روہنگیا برادری کی صورتحال ڈرامائی طور پر تبدیل ہو گئی۔ نئی فوجی حکومت نے تمام افراد کو قومی رجسٹریشن کارڈ حاصل کرنے کا پابند کر دیا۔ روہنگیا افراد کو غیر ملکیوں کی حیثیت سے رجسٹریشن کارڈ جاری کیے گئے جس کے باعث ان کے لیے ملازمتوں اور تعلیمی اداروں میں داخلوں کا حق محدود ہو کر رہ گیا۔ 1970 کی دہائی سے صوبے رخائن میں روہنگیا برادری کے خلاف مسلسل کارروائیاں کی گئیں جس کی وجہ سے لاکھوں روہنگیا لوگ بھاگ کر بنگلہ دیش، ملائیشیا، تھائی لینڈ اور دیگر جنوب مشرقی ریاستوں کی طرف چلے گئے۔ پھر 1982 میں شہریت کے ایک نئے قانون کی منظوری دی گئی جس کے باعث روہنگیا بے وطنی کا شکار ہو گئے۔ اس قانون میں شہریت کو 3 درجوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ بنیادی شہریت کے حصول کے لیے لازمی قرار دیا گیا کہ متعلقہ شخص کا خاندان 1948 سے قبل میانمار میں آباد تھا اور وہ قومی زبانوں میں سے کوئی ایک روانی سے بول سکتا ہو۔ روہنگیا برادری کے بیشتر افراد ان شرائط پر پورا نہیں اترتے تھے جس کے نتیجے میں اس برادری کے افراد کے لیے قانون تک رسائی، حصول تعلیم، ملازمت، سفر، شادی کرنے، اپنے مذہب کے مطابق زندگی بسر کرنے اور صحت عامہ کی سہولتیں حاصل کرنے کے حقوق انتہائی محدود ہو گئے۔ انہیں انتخابات میں ووٹ ڈالنے کے حق سے بھی محروم کر دیا گیا۔ نومبر 2016 میں اقوام متحدہ نے میانمار کی حکومت پر الزام لگایا کہ وہ روہنگیا مسلمانوں کے نسلی خاتمے کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ حال ہی میں میانمار کی حکومت نے روہنگیا مسلمانوں پر الزام عائد کیا کہ روہنگیا سالویشن آرمی نامی عسکری تنظیم نے پولیس چوکیوں پر حملہ کیا جس کے جواب میں میانمار کی فوج نے رخائن میں روہنگیا مسلمانوں کے خلاف سخت فوجی کارروائی کی جس میں بہت سے مرد، عورتیں اور بچے ہلاک ہو گئے اور لاکھوں روہنگیا مسلمانوں نے برما سے دوسرے ممالک کی طرف ہجرت شروع کر دی۔ اس پورے المیہ میں سب سے زیادہ صدمے کی بات انسانی و سیاسی حقوق کے لیے آواز بلند کرنے اور ذاتی قربانیاں دینے والی برما کی ہیروئن آنگ سان سوچی کی مسلسل خاموشی ہے جس کو جمہوریت کے لیے جدوجہد کرنے پر نوبل انعام دیا گیا ہے۔ اس سے بھی زیادہ صدمے کی بات مسلمان ممالک کی حکومتوں کی خاموشی ہے جو ان بے یار و مددگار مسلمانوں کی کوئی بھی مدد نہیں کر رہی۔ دنیا کے اکثر ملکوں میں روہنگیا مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف مظاہرے کیے گئے ہیں لیکن عملی طور پر کوئی حکومت اور کوئی بین الاقوامی ادارہ اب تک ان کی کوئی مدد نہیں کر سکا جن کا اللہ کے سوا اس وقت کوئی حامی و مددگار نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کے بٹن پر بھی کلک کر لیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔